ज़कात के बारे में हम बात कर रहे हैं और ज़कात मुख्तलिफ चीज़ों पे मुख्तलिफ उसका निसाब है और मुख्तलिफ उसकी मिक़दार है जो हमने गरीब गुरबा को अल्लाह की राह में माल देना है। आज हम जो ज़िम्मेदारों पे जो मुसलमानों की फसलों पे ज़कात लागू की गई है उसके बारे में बात करेंगे कि कोई भी ज़िम्मेदार मुस्लिम ज़िम्मेदार जब भी वो अपनी फसल उतारेगा तो फसल की कटाई के वक्त वो एक मुकर्ररा हिस्सा अल्लाह की राह में अदा करेगा जिसको हम उशर कहते हैं। कुरान करीम में वआतु हक़्क़हु यौम हसादी अल्लाह पाक ने ये बात कह के बात बड़ी वाज़ेह कर दी कि उसी रोज वआतु हक़्क़हु यौम हसादी कटाई के रोज ही तुमने हक अदा कर देना है। अक्सर हमारा जो जिम्मेदार तबका है वो कहते हैं जी अच्छा जी हम अभी ये आलू हैं ये चीज़ है हम इसको स्टोर में रखने लगे हैं, जब वो बिकेंगे तो हम फिर करेंगे। और फिर बाद में अगर उसका रेट ऊपर चला जाता है तो फिर उनके अंदर कोई वो कहते हैं अच्छा जी अब तो इतनी कीमत के हो गए हैं, हमारे इतने खर्चे हैं, छोड़ें जी। या दूसरे लफ्जों में कहिए कि वो उशर से भागने के बंदोबस्त और तरीके कर रहे होते हैं। हालांकि हुक्म यही है कि जिस दिन तुम कटाई करो उसी दिन उशर जो है वो अदा कर दो। अब 5 वस्क जो है वो बयान किया गया है। 5 वस्क जो पैमाना अहद नबी में था, आज की तरह मनों के हिसाब से तो चीजें वो मेजरमेंट नहीं होती थी, तो 5 जो वस्क बयान किया गया है कि अगर किसी की फसल वो 5 वस्क है जो कि एक एवरेज आप कह सकते हैं कि तकरीबन आप कहिए कि 20 मन के करीब वो बनती है, कि अगर किसी की फसल 20 मन हुई है, वो गंदम है, वो चावल हैं, वो मकई है, वो आलू हैं, वो दीगर अजनास जितनी भी हैं, जितनी भी खेती बाड़ी जो भी उगाई जाती हैं, उनमें से हमने अगर वो 20 मन के करीब है यानी 20 मन से अगर वो ऊपर है तो हम पर ज़कात फर्ज हो जाती है। गोया कि जिम्मेदार साहिब निसाब वो होगा जिसके पास 5 वस्क जो फसल है उसकी पैदावार अगर होती है। अगर उससे कम किसी की पैदावार है, 8-10 मन है, 15 मन है, तो उस पर ज़कात फर्ज नहीं है। अब जिसके पास निसाब से ऊपर 5 वस्क से ऊपर जिसके पास वो फसल उतरी है, अब उसने एक उशर जो है यानी उशर का माना है 10वां हिस्सा, 10 मन के पीछे 1 मन अल्लाह की राह में अदा करना है। सीधा सीधा हिसाब है, 100 मन फसल है तो 10 मन अल्लाह की राह में अदा करना है, उशर। और उशर से मुराद ये है कि 10वां हिस्सा या 100 में से 10% तब हम अदा करेंगे कि जब उस खेती और फसल की तैयारी में हमारे अखराजात न हुए हों। अब आजकल उसको पानी लगाना और जो वापडा के बिल हैं, जो ट्यूबवेल चलते हैं, मोटरें चलती हैं, अच्छे खासे बिल होते हैं, तो इस सूरत में उशर नहीं देना बल्कि निस्फ उशर अल्लाह की राह में अदा करना है। और निस्फ उशर कितना बना? 5%, यानी 10% हमने तब देना है कि जब उस फसल की तैयारी में हमारा कोई खर्च ना हुआ हो। पुराने वक्तों में यही होता था, बारानी इलाकों की जो जमीनें होती थी और आज की तरह नहरी निजाम पे इतना शानदार नहीं होता था, बारिश आ गई फसल अच्छी होगी, बारिश ना हुई तो फसलें तबाह हो गई। मगर आज हमारी चीजें जो हैं वो बिल्कुल उससे बदल गई। साल में 2-2, 3-3 बार जो है वो फसलें उगा रहे होते हैं। एक और भी बात यहाँ पे बताना जरूरी है कि जैसे हमने साल में एक मरतबा दीगर ज़कात में से एक बार अदा करनी थी ना, बात की थी कि साल में एक बार फर्ज है, लेकिन जिम्मेदार तबका जो है उन पर यह शर्त नहीं है, बल्कि जब उन्होंने फसल उतारनी है, जब भी फसल उतारेंगे, चाहे वो साल में 3 फसलें लें, 4 लें, 2 लें या 1 लें, जब भी खेती बाड़ी जो कर रहे हैं, जब उसकी कटाई का वक्त होगा तो उन्होंने वो अदा करनी है। 3 फसलें साल में उतारी हैं तो 3 बार उशर देना होगा। और अगर हमारे अखराजात में हमारा उस पे जमीन तैयारी पे खर्च आ रहा है तो फिर हमें निस्फ उशर देना होगा। निस्फ उशर का मतलब है कि 100 में से 5 मन अल्लाह की राह में हमने देना है। अब हमारी जमीनों की अगर बात कर ली जाए, जो हमारे पंजाब की या पाकिस्तान की जो ज्यादातर जमीनें हैं वो करीब ऐसी है कि या तो ठेके की जमीनें, ठेके की ना भी हों, मलकीती जमीनें भी हों, तो वो उस पर अच्छा खासा हमारा खर्च आता है बीज की सूरत में, और जो उस पर जो स्प्रे वगैरह किए जाते हैं, खादें वगैरह लगाई जाती हैं, तो इसीलिए 5% हमने देना है, यानी हमने उशर नहीं देना बल्कि निस्फ उशर देना है।
5% دینا ہے، لیکن اس کو ہم نام عام طور پہ عشر کہہ رہے ہوتے ہیں جی کہ ہم نے فصلوں پر جو عشر بھی اللہ کی راہ میں دینا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ بھی بات بخوبی سمجھ لیجیے کہ اگر کسی کو کئی مربع بھی زمین اللہ نے دی ہے، وہ 100 ایکڑوں کا مالک ہے، تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، چاہے وہ کئی کروڑوں کی زمین ہو، کئی اربوں روپے کی زمین ہو۔ زمین جو زرعی زمین ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاں، ابھی عرض کیا کہ اگر تو وہ خود اس پہ اگا رہا ہے، اگر تو وہ خود اس پہ محنت کر کے کھیتی باڑی کر رہا ہے وہ ذمہ دار، تو اس کی جو آنے والی فصل ہے اس فصل کے اوپر عشر یا نصف عشر کی صورت میں اس نے اللہ کی راہ میں ادا کرنا ہے، یہ زکوٰۃ ہے اس کی۔ اور اگر اس نے وہ زمین ٹھیکے پر دی ہوئی ہے تو ٹھیکے پر دینے کے بعد جو اس کو پیسہ مل رہا ہے، تو پھر یہ پیسہ اگر وہ بچت میں آتا ہے، اگر اس کا خرچ نہیں ہوتا یا خرچ ہو گیا، تو جتنی بچت بنی اس بچت میں سے جتنا اس کے پاس ابھی محفوظ ہے سال کے بعد، تو اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی۔ اور عشر تو وہ دے رہا ہے جو کھیتی باڑی کر رہا ہے، مگر جو زمین کا مالک ہے اس پر زکوٰۃ فرض زمین پر نہیں ہوگی، بلکہ جو ٹھیکے کی رقم آ رہی ہے اگر وہ 1 سال اس کے پاس پڑی رہے تو اس رقم کے اوپر اس نے زکوٰۃ طے شدہ حصے کے مطابق یعنی 28% اللہ کی راہ میں ادا کرنی ہے۔ ناظرین گرامی، ہمارا جو ذمہ دار طبقہ ہے یہ بڑے ہیلے بہانے کرتے ہیں اور پھر پورا سال بلکہ پوری زندگی روتے توتے ہی ان کی گزر جاتی ہے، مگر عشر نہیں دیتے۔ گورنمنٹ کی طرف سے نافذ کردہ ہر ٹیکس سے یہ خندہ پیشانی سے قبول کر لیتے ہیں، یہ ٹیکسز بھی ادا کرتے ہیں، اور بجلی کے بل میں بھی اگر ان کو ٹیکہ لگے تو وہ بھی برداشت کرتے ہیں، سب کچھ یہ برداشت کرتے ہیں، مگر ان کھیتیوں کو اگانا، اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ میں فرمایا نا، افرأیتم ما تحرثون، دیکھتے نہیں ہو کھیتیاں کون اگاتا ہے، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں۔ انسان اگر غور کرے کہ ایک بیج وہ بو کے آتا ہے اور اللہ چاہے تو بارش آ جائے، اور ہم دیکھتے ہیں بے شمار واقعات کہ فصل ابھی مضبوط نہیں ہوئی تھی کہ بارش آئی، آندھی طوفان، ساری فصلیں تباہ ہو گئیں، تو وہ ذات اس بات پہ قادر ہے کہ ہماری فصلوں کو تباہ و برباد کر دے۔ اور جس ذات کے قبضے میں یہ تمام فیصلے ہیں، جس کے حکم سے یہ سارے معاملات سر انجام پاتے ہیں، ان کی اللہ کی باتوں کو نظر انداز کر کے، اور ہم باقی تمام تو ٹیکسز ادا کر رہے ہوتے ہیں مگر عشر ہم ادا نہیں کرتے۔ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں صرف 1% جو لوگ ہیں وہ عشر دے رہے ہیں، صرف 1%۔ تو اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ جن کو اللہ نے نوازا ہے، جو ذمہ دارہ کر رہے ہیں، جتنا ایک چھوٹا سا حصہ اللہ نے ان کے مال میں رکھا ہے، 100 میں سے 5 من اللہ کی راہ میں ضرور نکالا کیجیے، اور پھر آپ دیکھیے کہ اللہ کی طرف سے رحمتیں، برکتیں اور آپ پر انعامات اور نوازشات کیسی ہوتی ہیں۔ یہ آپ 2-4 سال کر کے دیکھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ زکوٰۃ ادا کرنے کی، عشر دینے کی جو برکتیں ہیں وہ ہمیں اس لیے حاصل نہیں ہو رہی، ہماری زندگی میں پریشانیاں اس لیے ہیں، بینکوں کے مقروض ہیں، اور اچھا خاصا زمینوں کے مالک ہونے کے باوجود بھی ہر وقت روتے توتے رہنا۔ تو اور یہ بھی ایک بات ہے کہ وہ فصل جو ہم نے سود پہ پیسہ لے کے تیار کی ہو تو وہ فصل کیسے خیر و برکت لے کے آئے گی۔ اور ہمارا ذمہ دار طبقہ، بڑی بڑی گاڑیاں رکھنے والے، بڑی بڑی زمینوں کے مالک، بڑے بڑے مربوں کے مالک، اور کئی دیہات جن کے زمینوں میں آتے ہیں، وہ بھی اگر ان کا آپ جائزہ لیں تو کئی کروڑوں کے وہ بینکوں کے ڈیفالٹر ہیں اور سود پہ انہوں نے پیسہ لیا ہوا ہے۔ اب پھر ہر وقت پریشانیوں میں ان کے ایام گزرتے ہیں، اور بظاہر ٹھاٹ باٹ ہے، بظاہر پروٹوکول ہے، لیکن اگر دیکھیں تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ حالت جنگ میں ہیں سود لے کے۔ تو اپنی اصلاح بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم۔